अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। पाकिस्तान का जो मुआशरा है इस वक्त इस्लामिक मुआशरा है, जो मुसलमान लोग हैं। वैसे तो ये शनाख्ती कार्ड के ऊपर ही मुसलमान हैं, ठीक है। और मैं तो खैर इन पर फतवा नहीं लगाता, लेकिन इनके हमारी जो पाकिस्तानियों की हरकतें हैं और जो काम है वो मुनाफिकत से कम नहीं है। लेकिन ये मुनाफिकों की निशानी जो है वो हदीस मुबारक में हमें मिलती है। जब बोलेंगे झूठ बोलेंगे, ज़रा सी बात होगी लड़ाई झगड़ा गालम गलोच शुरू हो जाएंगे, ठीक है, और वादा खिलाफी करेंगे। ये मुनाफिकों की निशानी है। असर की नमाज ताखीर से पढ़ेंगे, ठीक है, फजर की नमाज छोड़ेंगे, इशा की नमाज उन पर भारी गुजरेगी। ये तमाम हदीसों में मिलती हैं चीज़ें, और ये पाकिस्तान में मेजॉरिटी लोगों में पाई जाती हैं। ना फजर पढ़ेंगे, अगर कोई ज़ोहर असर मगरिब पढ़ भी देता है उसके ऊपर इशा की नमाज इतनी भारी होगी वो पढ़ेगा ही, फजर उसने वैसे ही छोड़ी हुई है। उसके बाद जब बोलेगा झूठ बोलेगा, ज़रा सी बात होगी गालिम गलोच आग बगूला हो जाएंगे, लड़ाई झगड़ा शुरू कर देंगे। तीसरी चीज़, वादा खिलाफी करेंगे। फॉर एग्जांपल, एक दोस्त ने दूसरे दोस्त को, या कोई कारोबारी मामलात में कोई वक्त है, हाँ जी कितने बजे पहुंच रहे हो? जी मैं 5 बजे पहुंच रहा हूँ। अभी 5 बजे पहुंचना है तो वो घर से 5 बजे निकलेगा और 1 घंटे का सफ़र तय करके वहाँ पे 6 साढ़े 6 बजे पहुंचेगा। कोई उसका दोस्त पूछेगा कि भाई कहाँ पे है, या माँ बाप या कोई भी कारोबार बॉस या कोई अपना बॉस पूछ रहा है अपने मुलाजिम से कि तुम किधर हो जी, वो कहेगा जी मैं तो उधर बैठा हूँ। झूठ झूठ बोलेंगे, झूठ झूठ झूठ। मुनाफिकत, हिपोक्रेसी पाकिस्तानियों के खून में भरी हुई है, और ये मैं कहता हूँ पीछे से चलती आ रही है। ये अभी की नहीं है। अभी तो शायद थोड़े से नौजवान जो है थोड़े से बाशऊर हो गए हैं, थोड़े से समझ आ गई है कि लोग सच को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है, और उन्होंने झूठ को, इस तरह की बुरी चीज़ों को जो है रद्द करना शुरू कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हमें मज़ीद इसमें जो है इल्म अता फरमाए, इस्तकामत अता फरमाए, आमीन सुमा आमीन। हिपोक्रेसी का लेवल ये है कि जनाब अली, पिछले दिनों एक मियाँ इमरान अशरफ साहब हैं, साफ़ी हैं, लाहौर पूछता है प्रोग्राम करते थे, आपको पता होगा उनको यूट्यूब चैनल पे। उन्होंने कुछ दिन पहले एक स्टोरी ब्रेक की थी कि मस्जिद के अंदर जो है मुजरा हो गया। मैं हिल गया, और मैं अभी भी यही पढ़ता हूँ, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और ये वाकई सच्ची खबर है। अभी एक और प्रोग्राम मैं देख रहा था, पुकार, ठीक है, समीना शेख साहिबा हमारी बहन है, और उन्होंने वो वहाँ पे वो गई, उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड लोगों से बातचीत की है, और वहाँ पे वाकई वो बंदे ने एक भारी भरकम मोटा ताज़ा इंसान, मुनाफिक तरीन पर्सनैलिटी, जाहिर सी बात है मुनाफिक की निशानी ये भी कि उनकी तोंदे बड़ी होंगी, पेट बड़े होंगे, खाने पीने को ज़्यादा पसंद करेंगे, और वो अपने आप को मोटापा पसंद करेंगे। ये मुनाफिक की एक निशानी है, हदीस में मिलता है, ठीक है। तो एक मोटा भारी इंसान आता है, कहता है जी मैं मस्जिद का हमसाया हूँ, 5 वक्त का नमाजी हूँ, 7 दुकान है उसकी, वो भी किराए पे, 5 वक्त का नमाजी हूँ। मैं शर्त लगा के कहता हूँ उसने फजर की नमाज नहीं पड़ी हुई उसी मस्जिद में। बहरहाल अगर पड़ी हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुझे यकीन नहीं, क्योंकि उसके अल्फाज जो थे ना वहाँ पे, वो मैं आप कहता हूँ, आप खुद ही वो थोड़ा सा उन्होंने जो हाईलाइट स्टार्ट में चलाए वो मैं अटैच करता हूँ, वो सुन लें, उसके बाद मजीद बात करते हैं। आप इतना इशू क्यों बना रहे हैं इसको? मैं इशू बना रही हूँ? इशू नहीं बनना चाहिए। इधर लड़कियाँ नाच के गई हैं, लड़कियाँ नहीं नाची, लड़कियां नहीं नाची, सिर्फ दो लड़कियां, सिर्फ दो, मतलब 2 की खैर है? नहीं, खैर तो नहीं है। भाईजान मेरी बात सुने, आप मेरी बात सुन लें। अभी मस्जिद है, आप बताएंगे मुझे मैंने क्या बोलना है? आप मुझे बताएंगे आपने क्या करना है? मैं तो, आप तो ठेकेदार बन के आए हैं, ठेकेदार नहीं बने, जवाब हम हक बनता है। वही बनो ना ठेकेदार, ये कैमरे हैं, बोलो। बोल रहा हूँ, कैमरे के सामने बोल रहा हूँ। बोलो। मुस्कुरा रहे हो पीछे खड़े होके, नीचे कुरान पाक पढ़े हुए, आप खड़े होके मुस्कुरा रहे हैं, शर्म क्यों आ रही है? कैमरे से आ जाओ इधर, उधर खड़े होके भाषण दे रहे हो। नहीं, मुझे तो किसी ने कराया। डीजे सिस्टम किसने लगाया हुआ था? नोट वखार, शराबा सूट, लहंगे होते, वो क्या था? मुजरा हो रहा था, वो ठीक था। नहीं, बोला मैंने, ये आवाज उठाने के लिए यहाँ पे अगर आई हैं, मुसलमानों के साथ खड़ी हैं, तो मेरा ख्याल है कि आपको बुरा लग रहा है। ये क्या कह रहे हैं? आप कह रहे हैं कारी साहब इधर मौजूद नहीं थे। कारी साहब खुद मौजूद नहीं था, मैं कैसे बता दूं? फिर आप सफाइयाँ ना दें, ये झूठ बोल रहे हैं, ये उसका सफाई देने कितनी वाला देर यहाँ पे है। मुजरा चलता रहा है? यहाँ पे मुसलसल 2 घंटे यहाँ पे मुजरा होता रहा है। क्या ना गाना बज रहा है, जे तू नची ना सोनिए ते मैं लहंगे ते शराब डोल दूं। मस्जिद में, पंजाब के शहर उकाड़ा की मस्जिद में सिर्फ गाना नहीं बज रहा है, इस गाने पर बकायदा मुजरे किए जा रहे हैं, ठुमके लगाए जा रहे हैं, फुहश तंग लिबास पहनकर। और जब ये ठुमके लग रहे हैं तो ढोलची का भी इंतजाम किया गया है, टटक टक टक टक। तो जनाब अली, आपने उनके अल्फाज सुन लिया। अभी ये पूरा क्लिप भी, आप पूरा वीडियो भी देख सकते हैं, उनके यूट्यूब चैनल पे मौजूद है, फेसबुक पे भी वो लोग पुकार के नाम से उनका पेज है, तो आप यहाँ पे जाके उनको पूरा प्रोग्राम देख सकते हैं। तो अब उस बंदे के आपने अल्फाज सुने, वो कहते हैं जी आप इशू क्या बनाना चाहते? कोई इशू नहीं हुआ, कोई मतलब उस बंदे की मुनाफिकत की उस लेवल ये है कि उसको ये इशू ही कोई नहीं लग रहा कि मस्जिद के अंदर जो है एक मेहंदी का फंक्शन मुनक्किद हो गया। पहले कह रहा है हाँ जी गलत हुआ, कहता है लेकिन बोले ना, खामोश हो जाए, छुपा दें, ढका दें। मुनाफिक, मेजॉरिटी मुनाफिक है पाकिस्तान में,
یہ ایک اسی کی شکل ہے یہ بندہ. یہ تو بیچارہ کچھ بھی نہیں ہے, میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے. شاید یہ سنا کے بیچارہ پاگل ہو گیا, لیکن جناب بڑے لیول پہ منافقت پاکستان میں ہے. لوگوں کو پتہ ہے کہ چور کو سزا دینی ہے, اس کے ہاتھ کاٹنے ہیں. شریعت میں اللہ تعالیٰ نے, جب اللہ سے بڑا کوئی بھی نہیں ہے, سب کہتے ہیں کہ اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے, لیکن اللہ کے احکامات کو نہیں مانتے, چور کے ہاتھ نہیں کاٹتے. ٹھیک ہے, قتل کا بدلہ قتل عدل نہیں کرتے. یہ منافقت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کرپٹ لوگوں کو جو ہے سزا نہیں ملتی, احتساب نہیں ہوتا پاکستان میں. اس سے بڑی منافقت کیا ہے؟ یہ تو پھر ایک شاپ کیپر, بندہ شاپ کیپر ہے, ایک چھوٹی سا کاروبار کرتا ہے, یہ تو جھوٹ بول رہا ہے تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ تو بیچارہ دیکھ کے منافق ہو گیا. لیکن جس قدر ان کا مرض بڑھ گیا نا, ان کو ہدایت مجھے لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے دینی نہیں ہے. میری پھر بھی دعا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے. لیکن منافقت پاکستان میں میجورٹی ہے. میں معذرت کے ساتھ آج اتنے غصے میں اسی لیے ہوں کیونکہ مسجد کا تقدس کمال ہوا ہے. یہ کچھ دن پہلے میاں اشرف صاحب نے جو ہے, عمران اشرف صاحب نے ویڈیو بریک کی تھی, ٹھیک ہے, لیکن مجھے اللہ نے جو ہے بس وقت کی قلت تھی, میں اس کے اوپر بات کرنا چاہتا تھا. میں ابھی بھی بہت زیادہ غصے میں. میں کیا کہوں, پاکستان میں یار مسجدوں کو, یہ مسجدیں جناب علی, مسجد میں پھر یہی ہوگا نا. ظاہر سی بات ہے جب نہ مسجدوں کے ممبروں سے دین پیش کیا جائے گا, نہ لوگوں کو طریقہ اسلام بتایا جائے گا کہ اسلام میں کیسے آپ نے رہنا ہے, اسلام آپ کو کس چیز کا حکم دیتا ہے, کس چیز کا منع کرتا ہے, یہ جب ممبروں سے بتایا ہی نہیں جائے گا تو مسجدوں کو لوگ ایسا ہی سمجھیں گے جیسے شادی ہال ہے. آپ خود دیکھیں, مسجدوں کے باہر لکھا ہوتا ہے کہ یہاں پہ دیوبندی کا آنا منع ہے, یہاں پہ اہل حدیث کا آنا منع ہے, یہاں پہ شیعہ کا آنا منع ہے, یہاں پہ بریلوی کا آنا منع ہے. اور یار آج کل کے نوجوانوں کو تو یہ پتہ نہیں یہ کیا بلائیں ہیں, یہ دیوبندی کیا ہے, بریلوی کیا ہے. نوجوانوں کو یقین مانے, مجھے آج سے 5 سال پہلے یہ فرقوں کے نام پتہ چلے. ساری زندگی میں نارمل نماز جو سی مسجد ملتی تھی نماز پڑھ لیتے تھے, جمعہ پڑھ لیتے تھے, عید پڑھ لیتے تھے, ٹھیک ہے. پھر ایک دم اللہ نے جب ہدایت دینا شروع کی ہے, الحمدللہ, جب میں نے پہلا عمرہ کیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے مبارک پہ جا کے میں نے درود و سلام پڑھا, وہاں سے مجھے ایک ہدایت ملی. ایک ایسا میرے ساتھ واقعہ ہوا ہے, وہ بیان کرنے والا نہیں ہے, وہ میرا اور اللہ کا معاملہ ہے. تو اس کے بعد سے جب مجھے ہدایت ملنا شروع ہوئی ہے, الحمدللہ, اللہ کا میں شکر جتنا ادا کروں اتنا کم ہے. اس کے بعد سے یہ چیزیں میرے سامنے ایسے آنا شروع ہوئی ہیں جیسے مجھے, اور میں حیران ہوں کہ یار یہ مجھے ان کا پتہ نہیں تھا, یہ فرقے, یہ بریلوی کیا, یہ دیوبندی کیا, یہ مجھے تو 5 سال پہلے پتہ لگا ہے, ہارڈلی 5-6 سال پہلے. تو آج کل کے نوجوان بیچارے کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا بلا ہے, ٹھیک ہے. تو جب مسجدوں کے اوپر آپ یہ لکھیں گے, مسجدوں کے اندر آپ کا یہ ہوگا کہ جی وہابی گھس جائے تو آپ نے پوری مسجد دھونی ہے, ٹھیک ہے جی, یہ شیعہ کافر ہے تو دیوبندی کہتے ہیں, بریلوی کافر ہیں, بریلوی کہتے ہیں, دیوبندی کافر ہیں. پھر دیوبندیوں میں بھی 2 گروپ ہیں, حیاتی مماتی, ٹھیک ہے, ان میں آپس میں نہیں بنتی ہے تو اپنے آپ کو مسلمان نہیں سمجھتے. تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے دین تو بیان نہیں کرنا اپنی مساجدوں میں سے, انہوں نے پھر آپ کو وہی بیان کرنا ہے جو ان کا فرقہ ان کو سکھاتا ہے. اور پھر جو فرقہ سکھاتا ہے وہ دین تو ہوتا نہیں ہے, وہ تو صرف ان کی اپنی ایک تقلید ہوتی ہے جس راستے کو انہوں نے پکڑنا ہے, اور وہ جو امام صاحب نے کہہ دیا وہی انہوں نے ماننا ہے. تو پھر مسجد کا جو ہے نا روحانیت وہ نہیں رہتی. پھر لوگ ان کو کہیں گے ٹھیک ہے جی ساری اپنی مسجد ہے, نہ کوئی وہابی وڑ سکتا ہے, نہ کوئی دیوبندی وڑ سکتا ہے, اسی اتنے نماز پڑھیے, اسی اتنے مہندی کریے, برات کریے, جو مرضی کریے, سانو کوئی پوچھنے والا نہیں, ٹھیک ہے. پھر یہی ہوگا جناب علی. اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ ان سب کو اللہ تعالیٰ ہدایت توفیق دے. اور جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, جن لوگوں نے یہ جو سٹوری بریک ہوئی ہے مسجد کے حوالے سے, اس سے دیکھ کے بھی اگر کسی کو سبق نہیں ملتا نا, تو میں یہی کہوں گا کہ اس کو اپنی عقل کے اوپر ماتم کرنا پڑے گا. اور جب تک وہ حیات ہے نا تب تک اس کے پاس ٹائم ہے توبہ کا. مرنے کے بعد اس کی اتنا توبہ قبول ہونی ہے, نہ اس کے پیچھے سے جو ہے رشتہ داروں نے اس کو قرآن پڑھ کے بخشوانا ہے. سیدھی جو سی بات ہے. جس بندے نے اس دنیا میں قرآن کو حقیقت سیریس نہیں نہ لیا, اللہ کو سیریس نہیں نہ لیا, مرنے کے بعد اس کو کوئی ثواب نہیں پہنچ سکتا. یہ میں آپ کو بتا دوں. جو اپنے لیے صدقہ جاریہ شروع کرتا ہے نا, وہ بھی تب کرتا ہے جب اس کو دین اسلام سمجھ آتا ہے, وہ اپنے لیے صدقہ جاریہ شروع کرتا ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ تو لوگ صدقہ جاریہ بھلا کیا سمجھتے ہیں, میں نے غریب بندے کو نوکری پہ لگوا دیا, ٹھیک ہے. اب بندہ پوچھے, بندہ تو بھی کرپٹ تھا, تو نے جس بندے کو لگایا اس کو بھی تو نے کرپشن سکھائی, وہ ساری زندگی ادارے میں رہے گا, کرپشن کرے گا, حرام کماتا رہے گا, رشوت لیتا رہے گا, تو نے اپنی طرف سے صدقہ جاریہ کر دیا. لیکن وہ کیا کر رہا ہے, وہ پھر ثواب نہیں پہنچا رہا, وہ تیرے لیے عذاب بن گیا. تو یہ لوگ صدقہ جاریہ سمجھ. صدقہ جاریہ تو یہ ہے کہ آپ کسی کو دین کی بات کرو, خود کے اوپر دین امپلیمنٹ کرو, پھر دوسروں کو بتاؤ, اپنے گھر والوں کو دین سمجھاؤ, قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی گزر بسر کرو. یہ دین ہوتا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.